अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं शहबाज सईद, राइस प्रीमियर के प्लेटफॉर्म से आप लोगों के साथ मुखातिब हूं। आज आप लोगों के सामने आने का पर्पज़ और आप लोगों से जो डिस्कशन का पर्पज़ है वो है कैफ फॉर बिजनेस लॉ। आप लोगों को पता है कि जी एग्ज़ाम्स की आमद है, मार्च में इंशाल्लाह आपके कैफ के एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएंगे। आप लोग अभी डिफरेंट तरह की टेक्निक्स यूज़ कर रहे होंगे रिवीजन के लिए। कुछ रिवीजन लेक्चर्स अपलोड किए जा रहे हैं टीचर्स की तरफ से, राइस के प्लेटफॉर्म से भी किए गए हैं, रिवीजन क्वेश्चंस, रूट क्वेश्चंस, इस तरह काफ़ी चीज़ें डिस्कस की जा रही हैं। तो आप लोग उम्मीद है कि उस सबसे फ़ायदा भी उठा रहे होंगे। तो मैंने भी सोचा कि इसी कॉन्टेक्स्ट में बाकी चीज़ें तो जहाँ पे हो ही रही हैं, एक ऐसा टॉपिक है जो शायद बच्चों के अंदर थोड़ी सी कन्फ्यूजन क्रिएट करता है और जो मुझे लगता है कि अगर बच्चे उसके ऊपर थोड़ी ग्रिप रखें तो इंशाल्लाह स्टूडेंट्स को वैल्यू एडिशन होगी, एक बेनिफिट नज़र आएगा अपने एग्जाम्स के अंदर भी। वो टॉपिक क्या है जी? वो है लीगल टर्म्स या मैक्सिम्स। वो टर्म्स जो आप बिजनेस लॉ के अंदर यूज़ करते हैं, जो एग्जामिनर यूज़ कर सकता है, जो पेपर के अंदर आ सकती हैं, आपको आसान अल्फाज में उनका मतलब आता होगा, लेकिन कुछ होती है ना टेक्निकल जार्गन्स जिन्हें हम कहते हैं। तो लीगल जो आपकी फ्रेटर्निटी है उन्होंने भी कुछ टेक्निकल जार्गन्स या लीगल मैक्सिम्स बनाई हुई हैं। मोस्टली वो लैटिन फ्रेजेस हैं, कुछ इंग्लिश के वर्ड्स भी हैं, तो हमें उनका भी बड़ा बेहतर तरीके से पता होना चाहिए। इसके दो फ़ायदे हैं। एक तो ये है कि अगर आई कैप कोई ऐसा कॉन्सेप्ट टेस्ट कर ले जिसका आपको इंग्लिश में आसान अल्फाज में तो उसका मतलब आता हो, लेकिन उसकी लैटिन फ्रेज आपको नहीं पता, तो एक तो फ़ायदा ये है कि आप उस MCQ को कर सकते हैं, करेक्ट कर सकते हैं। सेकंड ये है जो कि मुझे पर्सनली लगता है कि अगर आप पेपर करते हुए, सॉल्व करते हुए बीच में टेक्निकल जार्गन यूज़ करें, टेक्निकल वर्ड यूज़ करें, तो बहुत ही अच्छा एक इंप्रेशन पड़ता है एग्जामिनर के ऊपर। तो ये जी कोई 12-15 आपकी हैं जो ज़्यादा यूज़ हुई हैं बी लॉ के अंदर, उनको हम थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। इंशाल्लाह आप लोगों को इससे कोई ना कोई फ़ायदा ज़रूर होगा। तो जी सबसे पहले आपकी जो टर्म है वॉइड एब इनिशियो, ये टर्म आप लोगों ने बहुत ज़्यादा सुनी होगी एग्रीमेंट्स के कॉन्टेक्स्ट में। लैटिन फ्रेज है एक, ये लैटिन फ्रेज है वॉइड एब इनिशियो। इसका मतलब क्या है? वॉइड का मतलब है इलीगल, जो चीज़ गैर कानूनी होती है। एब इनिशियो मतलब फ्रॉम द बिगिनिंग, फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग ही चीज़ ये गलत थी। बाद में जाके इस पे जो मर्जी हो भाई, इसका जो नुक्ता आगाज था वही गलत था, गैर कानूनी एक चीज़ थी। मिसाल के तौर पे एन एग्रीमेंट विद अ माइनर इज वॉइड एब इनिशियो। किसी भी माइनर के साथ अगर आप एग्रीमेंट करते हो तो बाद में आप जाके उसको इन्फोर्स नहीं करवा सकते, बिकॉज दैट इज वॉइड एब इनिशियो फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग। ठीक है जी, तो ये टर्म आप यूज कर सकते हैं, इसका क्वेश्चन भी आ सकता है। और आई इनकरेज कि आप अगर अपने सिनेरियो बेस्ड क्वेश्चंस या आप अपने जो दूसरे थ्योरेटिकल क्वेश्चन उसके अंदर इनको यूज भी करें। देन जी सेकंड आपकी टर्म है बोनाफाइडी। बोनाफाइडी भी एक लैटिन फ्रेज है। इसका मतलब क्या होता है? जेन्युइन, सिंसियर, इन गुड फेथ, ऑनेस्ट, इंटेग्रिटी, मतलब जो बड़ी ईमानदारी के साथ बड़ा फेयर चीज हो उसको हम क्या कहते हैं? बोनाफाइडी कहते हैं जी। आपकी बुक से ही एक एग्जांपल है कि होल्डर ऑफ निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट इज अ पर्सन हु एक्वायर्स इट बोनाफाइडी अगेंस्ट सम कंसिडरेशन, कि जो बड़ा फेयर तरीके से, जेन्युइन तरीके से एक चीज को एक्वायर करता है उसको हम होल्डर ऑफ निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट कहते हैं। आई होप आप लोग रेलेवेंट कॉन्सेप्ट पर पहुंच चुके होंगे। तो बोनाफाइडी को आप इस तरह यूज कर सकते हैं। देन जी उसके बाद एक बहुत ज्यादा यूज होने वाली टर्म है, लैटिन फ्रेज है प्रीमा फेशी। प्राइमा फेशाई भी कहते हैं, प्रीमा फेशी भी इसको कहा जाता है क्योंकि लैटिन फ्रेज है। इसका मतलब अब क्या है? इसका मीनिंग है एक्सेप्टेड एज करेक्ट अनटिल प्रूव्ड अदरवाइज। मतलब कि जब तक कोई और इंफॉर्मेशन आपके सामने नहीं आती जो ये साबित करे कि ये चीज गलत है, तब तक आपने इसको सच मानना है इस चीज को। ठीक है जी, एग्जाम्पल ले लें जी पार्टनरशिप में से। रिसीट ऑफ प्रॉफिट्स शेयर बाय अ पर्सन इज प्रीमा फेशी एविडेंस ऑफ पार्टनरशिप। कि अगर कोई बिजनेस चल रहा है और उसका प्रॉफिट शेयर किया जाता है और किसी शख्स को वो प्रॉफिट मिलता है, तो एक प्रीमा फेशी एविडेंस है कि वो बंदा पार्टनर होगा। अदरवाइज आप किसी को भी पार्टनरशिप बिजनेस का प्रॉफिट क्यों देंगे? ठीक है जी, तो प्रीमा फेशी मतलब कि फर्स्ट जो इंप्रेशन से आपको फील आएगी वो यही आएगी कि ये शख्स जो है पार्टनर है, अनटिल और अनलेस कि उसके ऑपोजिट कोई चीज प्रूव हो जाए। ठीक है जी, देन नेक्स्ट आप आ जाएं
पेराई पासू। पेराई पासू भी एक लैटिन फ्रेज है। इसका मतलब क्या है? इसको हम कह सकते हैं इक्वली, जब इक्वली चीज़ों को डिस्कस करना हो, डिस्ट्रीब्यूट करना हो, कंसिडरेशन देनी हो, इक्वल फुटिंग, हैंड इन हैंड, साइमल्टेनियसली, मतलब आप समझ गए होंगे कि जो चीज़ें साथ साथ चलती हैं उनको क्या कहा जाता है? पेराई पासू इन टर्म्स ऑफ लीगल मैक्सिम्स। एग्जाम्पल आप ले लें, मिसाल के तौर पे ये वाली जो टर्म है ये यूज़ की जाती है एट टाइम ऑफ बैंकरप्सी। जब कोई बैंकरप्ट हो जाती है, कंपनी को लिक्विडेट हो जाती है, वाइंड अप हो जाती है, इनसॉल्वेंट हो जाती है, कोलैप्स कर जाती है, देन जाकर उसके जो एसेट्स हैं उनके जो डेट होल्डर्स हैं उनमें डिवाइड किया जाता है, इक्वली उसको डिवाइड कर दिया जाता है। तो दैट इज़ द टर्म पेराई पासू। आप अपने कॉन्ट्रैक्ट्स में भी इसको यूज़ कर सकते हैं कि जहाँ पे भी इक्वली कंसिडरेशन या इक्वल ट्रीटमेंट देना हो तो आप वहाँ पे पेराई पासू की जो लीगल मैक्सिम है उसको आप यूज़ कर सकते हैं। देन जी इप्सो फैक्टो। इप्सो फैक्टो भी एक लैटिन फ्रेज है। इसका मतलब क्या है? बाय द फैक्ट इटसेल्फ, कि भाई जो फैक्ट है, जो ये बात हो रही है, जो पॉइंट हो रहा है, ये इतना बड़ा पॉइंट है कि सिर्फ इसी ही की वजह से हमने डिसीजन ले लिया है, तो इसको हम क्या कहते हैं? इप्सो फैक्टो कहते हैं। इट कैन बी यूज एज ऑल्टरनेट ऑफ बिकॉज ऑफ द फैक्ट। हम मतलब कोई लाइन लिखते हैं बिकॉज ऑफ द फैक्ट, तो हम उसकी जगह पे ये वर्ड भी डाल सकते हैं, इप्सो फैक्टो। आई गेस ये मैं अगर एग्जामिनर हूं, मुझे तो बहुत अट्रैक्ट करेगी कि स्टूडेंट को लीगल मैक्सिम्स का, लीगल टर्म्स का आइडिया है, एफर्ट की है उसने। फॉर एग्जाम्पल इप्सो फैक्टो द एग्रीमेंट स्टैंड्स वॉइड ड्यू टू इलीगैलिटी ऑफ ऑब्जेक्ट। अब आप लोगों को पता है कि अगर ऑब्जेक्ट जो है, जो चीज़ ऑफर की जा रही है या जो चीज़ एक्सेप्ट की जा रही है, वो ही अगर इलीगल हो, गैर कानूनी हो, तो आपका जो एग्रीमेंट होता है वॉइड होता है। तो हमने ये बताया कि इस फैक्ट की वजह से इप्सो फैक्टो, सिर्फ ये इतनी बड़ी बात है कि सिर्फ एक बात की वजह से हमने पूरे के पूरे एग्रीमेंट को वॉइड डिक्लेयर कर दिया है। देन जी एस्टॉपल। एस्टॉपल भी लैटिन फ्रेज है। इसका मतलब क्या है? प्रिवेंटिंग फ्रॉम डिनायल, कि भाई नहीं, अब आप भाग नहीं सकते, अब आप इनकार नहीं कर सकते। अगर आपने पहले किसी फैक्ट को तस्लीम किया है, 2 दिन बाद आप ये नहीं कह सकते नहीं भाई ये तो नहीं थी चीज़, उस वक्त मैंने गलत बोला, नहीं। अ रूल वेयर अ पर्सन इज बार्ड फ्रॉम डिनाइंग द ऑलरेडी सेटल्ड फैक्ट। अगर आपका कोई फैक्ट है वो ऑलरेडी सेटल हो चुका है कि दोनों पार्टीज या तीनों पार्टीज, जितनी पार्टीज हैं, सब ने एग्री कर लिया है कि हाँ भाई ये बात इसी तरह है, ये हकीकत इसी तरह है, बाद में आप हफ्ते बाद, 10 दिन बाद या दूसरे दिन जाकर हो कि नहीं भाई मैं बैक ऑफ कर रहा हूं, तो नहीं, दिस इज नॉट अलाउड। एग्जाम्पल आपके लिए एक रखी गई है कि असलम इंटेंशनली एंड फॉल्सली, इरादी तौर पर उसने झूठ बोला है, लीड्स बिलाल टू बिलीव दैट सर्टेन लैंड बिलोंग्स टू असलम। उन्होंने, असलम साहब ने कहा कि जी ये ज़मीन मेरी है, ठीक है। अक्सर आपको पता है कि होता है इस तरह कि आपकी वो प्लॉट या लैंड आपकी नहीं होती, लेकिन आप अपनी कह के ऑब्वियसली बेच भी देते हैं। आपसे मुराद यहाँ पे वो लोग जो ये इस तरह की फ्रॉड करते हैं, हर बंदा नहीं। एंड देयर बाय इंड्यूसेस बिलाल टू बाय एंड पे फॉर इट, और बिलाल को कहते हैं भाई ये खरीद लो, तुम पे करो, ये ज़मीन तुम्हारी है। द लैंड आफ्टरवर्ड्स बिकम्स द प्रॉपर्टी ऑफ असलम। उस वक्त जब ये डिस्कस हुई हैं चीज़ें, उस वक्त असलम की प्रॉपर्टी नहीं थी, प्रॉपर्टी लेट से नेक्स्ट डे जाके बनी है। अब असलम साहब कहते हैं असलम सीक्स टू सेट असाइड, पैसे उसने ले लिए हुए थे या एटलीस्ट जो कॉन्ट्रैक्ट था वो हो चुका हुआ था। असलम सीक्स टू सेट असाइड द सेल ऑन द ग्राउंड दैट एट द टाइम ऑफ सेल, के जिस वक्त सेल हुई थी भाई, हफ्ता पहले या कल जो सेल हुई थी, ही हैड नो टाइटल। असलम कहता मेरे पास तो टाइटल ही नहीं था भाई, तो मैं आपको कैसे बेच सकता हूँ। अब यहाँ पे एस्टॉपल का जो रूल है वो हरकत में आ जाएगा। वो कहेगा कि भाई आई प्रिवेंट यू फ्रॉम डिनाइल, कि अब आप इनकारी नहीं हो सकते इस चीज़ के, अब तो आपके नाम पे होगी ना, चलो भाई ट्रांसफ़र करो, ठीक है। ही मस्ट नॉट बी अलाउड टू प्रूव हिज वांट ऑफ टाइटल, सही है। अब इस जगह पे जाके जो है वो ये नहीं कह सकता कि नहीं भाई पहले मेरे पास नहीं थी, तो अब वो डिनाई बेसिकली नहीं कर सकता। क्लियर है जी। देन नेक्स्ट एक लैटिन फ्रेज और यूज होती है, डिफैक्टो। डिफैक्टो से मुराद क्या है? अक्सर हम ये टर्म सुनते हैं कि ये बंदा डिफैक्टो सीईओ है, डिफैक्टो सीईओ सीएफओ है, इस तरह हम कोई टर्म, बल्कि हमारे मुल्क में तो डिफैक्टो हेड ऑफ स्टेट भी होता है, कि असल में आपके पास वो इख्तियारात नहीं होते, लेकिन आपकी प्रैक्टिस से, आपके अमल से यही शो होता है कि आप असल में वो चीज़ को उस पोजीशन के ऊपर हो। एग्जिस्टिंग इन एक्चुअलिटी,
اصل میں ایگزسٹ کرنا ہے اسپیشلی وین کنٹراری ٹو اور ناٹ اسٹیبلشڈ بائی لا. کہ قانون میں تو لکھا ہوا ہے کہ جی فلاں بندہ ٹیم لیڈر ہوگا. قانون سے مراد صرف وہ قانون نہیں, اگر آپ آپس میں بھی کوئی ایگریمنٹ ہوا ہے, آپس میں بھی کمپنی کی ڈسکشن ہوئی ہے, رول ہیں, پالیسیز ہیں کہ بھائی فلاں بندہ سی او ہوگا, لیکن اصل میں وہ سی او کام نہیں کر رہا زیادہ, کوئی اور بندہ لیڈ کے اوپر ہے. تو جو اور بندہ لیڈ کے اوپر ہے وہ ڈی فیکٹو سی او کنسیڈر ہوگا. مثال کے طور پہ although he was not officially promoted, although کوئی بندہ تھا اس کو آفیشلی پروموٹ نہیں کیا گیا, he was de facto the leader of the team. وہ ڈی فیکٹو لیڈر تھا. کیوں؟ بیکاز he made all the decisions and the others looked up to him. کیونکہ سارے فیصلے وہی بندہ کرتا تھا اور سارے اسی کی طرف دیکھتے تھے لیڈرشپ کے لیے. تو بے شک وہ بندے کو پروموٹ یا اس کو اس چیز کے اوپر نہیں لگایا گیا, اسٹل وہ جو شخص ہوگا وہ آپ کا ڈی فیکٹو لیڈر ہوگا. کلیئر ہے جی؟ دین ایک ٹرم ہوتی ہے ایڈ ہاک. ہم اکثر سنتے ہیں ایڈ ہاک بیسس پر. آپ کو اس کا مطلب آئیڈیا ہے اس کا؟ یہ بھی لیٹن فریز ہے. اس کا مطلب ہے جی فار دس اسپیشل پرپز, ٹیمپرری طور پہ صرف اس کام کے لیے ہم یہ کر رہے ہیں. مثال کے طور پہ دی کمپنی فارمڈ این ایڈ ہاک کمیٹی ٹو انویسٹیگیٹ دس اسپیسیفک ایشو اینڈ پرووائڈ ریکمنڈیشن فار ہاؤ ٹو ایڈریس اٹ. کمپنی نے کہا کہ بھئی یہ 4 بندوں کی ٹیم ہے, ایک کمیٹی ہے, وہ بنائی گئی ہے, کسی بھی میٹر بھی ہو سکتی ہے, کہ فراڈ ہو گیا کہ اس کو صرف انویسٹیگیٹ کرو, ہمیں بتاؤ. اب وہ جو ٹیم ہے, جو کمیٹی ہے, وہ صرف فراڈ کو انویسٹیگیٹ کرنے کے لیے بنی ہے. جیسے ہی وہ انویسٹیگیٹ ہو جائے گا, رپورٹ پیش ہوگی, ختم ہو جائے گی. آپ لوگ جے آئی ٹی سنتے ہیں, جو اکثر آپ کے کرپشن کے کیسز یا جو کرمنل کیسز ہوتے ہیں اس کے اوپر جوڈیشل انویسٹیگیشن ٹیم بنائی جاتی ہے. اب اس کا مقصد بھی یہی ہوتا ہے, وہ ایڈ ہاک ہوتی ہے. وہ صرف ایک اسپیشل پرپز کے لیے فار اے اسپیسیفک ٹائم پیریڈ, فار اے اسپیسیفک پرپز وہ ملتے ہیں, چیزوں کو ڈسکس کرتے ہیں, اینڈ آفٹر دیٹ وہ ختم ہو جاتی چیز. ٹھیک ہے جی, تو اس کو ایڈ ہاک کہتے ہیں آپ. تو آپ نے جہاں پہ ورڈ یوز کرنا, اور ٹیمپریری بیسس پر آپ ایڈ ہاک بیسس وہاں پہ یوز کر سکتے ہیں. دین یہ ایک اور لیٹن فریز ہے کوئٹ پرو کو. کوئٹ پرو کو کا مطلب کیا ہے؟ واٹ فار واٹ اور سم تھنگ فار سم تھنگ. کہ بھائی ان ایکسچینج آپ کو کیا چیز مل رہی ہے, دیٹ از کوئٹ پرو کو. مثال کے طور پہ جی میں ایک مارکر خریدتا ہوں. اب مارکر میں نے خریدا ہے, میرے لیے کنسیڈریشن کیا ہے؟ مارکر جو میں ان سے لے رہا ہوں. دوسرے بندے کو کنسیڈریشن کیا مل رہی ہے؟ میری طرف سے پیسے مل رہے ہیں 50 روپے لیٹ سے. تو دیٹ از کوئٹ پرو کو, کہ ایک چیز کے اگینسٹ میں نے کیا چیز آپ کو دی ہے. دی آفری آفرز کوئٹ پرو کو ٹو دی آفرر ان ایکسچینج آف کنسیڈریشن ہی ریسیوڈ. کہ آفری نے بھائی جو بھی کنسیڈریشن ریسیو کی ہے اس کے ایکسچینج میں بھی کچھ اتنا ہی ایکولی جو بندہ اگلا ایگری کر جائے. ضروری نہیں کہ پیسے بھی, وہ آپ کو پتہ ہے کہ کنسیڈریشن کا ایڈیکویٹ ہونا لازمی نہیں ہے, بس یہ ہے کہ اگلا بندہ ایگری کر جائے اس کے اوپر. تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ سم تھنگ فار سم تھنگ, وٹ فار وٹ. کیونکہ کنسیڈریشن ہونا لازمی ہے, نو کنسیڈریشن کچھ ایکسیپشنز ہیں, وہ آپ کو ان سب کا آئیڈیا, ہم اس میں نہیں جائیں گے. دین جی ایک اور لیٹن فریز ہے موڈس آپرینڈی. موڈس آپرینڈی کا مطلب کیا؟ میتھڈ آف ورکنگ, کہ کام کرنے کا طریقہ کار کیا ہے. اب یہ کانسیپٹ بیسیکلی کیوں لا میں لایا گیا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ جس کو ہم کہتے ہیں نا امپلائڈ ہونا. کئی بار یہ ہوتا ہے کہ شخص کہتا ہے کہ بھائی میں نے امپلائڈ لے لیا تھا کہ اس نے یہی کرنا ہو, کیونکہ یہ ہمیشہ اسی طرح ہی کرتا ہے. ٹھیک ہے, تو اس کو ہم میتھڈ آف ورکنگ کہتے ہیں. ایگزامپل لے لیں, سپوز 2 parties have been doing business together for several years. 2 parties سے کافی سالوں سے, 5-7 سالوں سے وہ اکٹھے کام کر رہے تھے. And in each transaction, ہر ٹرانزیکشن کے اندر they have followed a consistent pattern of behavior in the terms of the way they negotiate. کس طرح وہ نیگوشیٹ کرتے ہیں, ڈرافٹ کرتے ہیں, ایگزیکیوٹ کرتے ہیں کانٹریکٹس کو, ایک ہی پیٹرن ہے. مطلب وہ ملتے ہوں گے, سائن ہوتے ہوں گے, اسی طرح ہی کئی بار ہو سکتا ہے صرف اورل چیز ہو جاتی ہو. تو یہ سارا کچھ سیٹ تھا پہلے سے, کسٹمری جس کو ہم کہتے ہیں. دس پیٹرن آف بہیویئر کین بی کنسیڈرڈ دیئر موڈس آپرینڈی. یہ ان کا میتھڈ آف ورکنگ کنسیڈر ہو سکتا ہے. ہو سکتا ہے کہ اگلی بار آپ نے کوئی کام کیا, وہ شخص کہے کہ نہیں بھائی میرا تو مطلب نہیں تھا, تو آپ کہیں گے کہ بھائی آپ اتنے سالوں سے اسی طرح ہی کرتے آ رہے تھے, اس لیے میں نے ازیوم کیا کہ آپ کا مطلب یہی ہوگا, بیکاز دیٹ از یور موڈس آپرینڈی. تو آپ اس کو بھی ٹرم کو اس طرح یوز کر سکتے ہیں. دین جی یہ آپ کو پتہ ہے, آپ نے بہت زیادہ سنی ہوگی پورے لا میں, اگنورینشیا جورس نان ایکزیوسٹ. آپ نے یہ ورڈ تو ٹرم نہیں سنی ہوگی, مشکل والی, یہ لیٹن فریز ہے, لیکن آپ نے یہ ضرور پڑھا ہوگا اگنورینس آف لا از نو ایکسکیوز. بھائی ہاں کچھ ایکسیپشنس ہیں, لیکن جنرلی اگنورینس آف لا از نو ایکسکیوز. پاکستان کے اندر رہتے ہوئے آپ کوئی ٹریفک کا سگنل توڑ دیں,
اور آپ کہیں کہ جی مجھے پتہ نہیں تھا کہ اس کا چلان ہوتا ہے, مجھے نہیں پتا تھا کہ اس سگنل کے اوپر رکنا ہوتا ہے, تو وہ کہے گا اگنورینشیا جورس نون ایکسکیوزڈ, اگر اس کو آتا ہے. ادروائز وہ کیا کہے گا, بھائی اگنورینس آف لا از نو ایکسکیوز, کہ یہ کوئی ایکسکیوز نہیں ہے کہ آپ کو پتہ نہیں, آپ کو پتہ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے جی. ایگزامپل, جسٹ بیکاز سم ون ڈڈ ناٹ نو دیٹ دیئر ایکشنز ور اگینسٹ دی لا, اگر ان کو یہ لگ رہا نہیں پتا کہ بھائی ہمارا جو بھی کام ہے وہ اگینسٹ دی لا ہے, اٹ ڈز ناٹ مین دیٹ دے آر ایگزامپٹ فرام پنشمنٹ بیکاز اگنورینشیا جورس نون ایکسکیوزڈ. ان کو بھائی چھوڑا نہیں جائے گا. سب سے پہلے کورٹ یہی کہے گی کہ اگنورینس آف لا از نو ایکسکیوز. دین جی یہ لیٹن تھے, اب 2-4 صرف رہ گئے ہیں انگلش کے, صرف تھوڑی دیر آپ نے اور ساتھ رہنا ہے اگر آپ بور ہو گئے ہیں تو. ایک چیز کہہ رہی پریسیڈنٹ. پریسیڈنٹ آپ نے فرسٹ چیپٹر میں سنا ہوگا جو آپ کا بزنس لا کا ہے. پریسیڈنٹ سے مراد کیا ہے کہ کوئی ایسا فیصلہ, کوئی ایسی ججمنٹ سپیریئر کورٹ کی جو سبارڈینیٹ کورٹ جونیئر کورٹس کے اوپر بائنڈنگ ہو جاتی ہے. ان کو ظاہر ہے اگر ایک بڑی سپریم کورٹ نے لیٹ سے کوئی سپریم کورٹ نے کوئی فیصلہ کیا ہے تو ہائی کورٹ, لاہور ہائی کورٹ یا سندھ ہائی کورٹ بعد میں یہ نہیں کہہ سکتے کہ نہیں بھائی ہم کچھ اور کریں گے, انہیں وہ فالو کرنا پڑتا ہے, ایک پریکٹس ہے. تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں, پریسیڈنٹ. ججمنٹس آف سپیریئر کورٹس وچ آر بائنڈنگ آن سبارڈینیٹ کورٹس. لاہور ہائی کورٹ نے کوئی فیصلہ کر دیا تو بھائی جو نیچے سیشن ہے, ڈسٹرکٹ کورٹس ہیں, انہوں نے اس کو فالو کرنا ہے. دا کورٹ, ایگزامپل ہے, دا کورٹ پنشڈ اے کرپٹ پولیٹیشین اینڈ سیٹ اے پریسیڈنٹ دیٹ کرپشن آف پبلک آفس ہولڈر شیل ناٹ بی کمپرومائز ریگارڈلیس آف ہز اتھارٹی. اب یہ لا میں تو لکھا ہوا تھا کہ بھائی کرپشن تو کرپشن ہے, جو بھی کرے. کورٹ نے کیا کیا, ایک تگڑے بندے کو پکڑ کے اس کو سزا بھی دے دی, اور یہ چیز واضح کر دی سب کے اوپر کہ چاہے آپ کی اتھارٹی کوئی بھی ہو, آپ چیف منسٹر ہو, آپ صدر ہو, آپ پرائم منسٹر, جو بھی ہو, ریگارڈلیس آف اتھارٹی آپ کو پنشمنٹ ملے گی. ٹھیک ہے, تو ایک پریسیڈنٹ سیٹ ہو گیا. اب نیکسٹ ٹائم اگر کسی کے اوپر اس طرح کیس چلتا ہے تو اس کو ایک حوصلہ ہوتا ہے نا, ایک حوصلہ مل جاتا ہے کہ بھائی پہلے سے بھی ایک کورٹ نے کیا ہوا ہے, چلو میں اسی کو آپ اس کا ریفرنس دے کے پریسیڈنٹ اپنا فالو کر سکتے ہو. ٹھیک ہے. دین جی ایک ٹرم آپ نے پڑھی ہے ریسٹیٹیوشن. ریسٹیٹیوشن بھی کہتے ہیں یا اس کو ریسٹوریشن آف بینیفٹ کہتے ہیں, یا گوئنگ بیک ٹو پری کانٹریکٹ پوزیشن. کہ آپ نے کوئی کام کیا ہے, اب اس کے اندر عدالت آپ کو آرڈر ریسٹیٹیوشن کا دے سکتی ہے کہ بھائی آپ نے جو پیسے دیے تھے وہ واپس کر دو. ٹھیک ہے, یا آپ کا جو بھی بینیفٹ ہے اس کو آپ ریسٹور کر دو, یا کانٹریکٹ سے پہلے جس پوزیشن پہ تھے, ظاہر دونوں کے بعد کچھ بھی نہیں تھا, اسی پوزیشن پہ آپ واپس چلے. فار ایگزامپل ان کیس آف کوشچن, یا آپ کے کانٹریکٹس میں سے, کانٹریکٹ ایکٹ 1872 میں سے, دا پارٹی ریسینڈنگ اوائڈیبل کانٹریکٹ, جو پارٹی اوائڈیبل کانٹریکٹ کو توڑتی ہے, ختم کرتی ہے, شیل اف ہی ہیز ریسیوڈ اینی بینیفٹ فرام انادر پارٹی پرفارم ریسٹیٹیوشن. اگر اس نے دوسری پارٹی سے کوئی بھی بینیفٹ ریسیو کیا ہوا ہے تو وہ بھائی اس کو واپس کر دے گی. آپ لوگوں کو اس کا پتہ ہے. تو اس ٹرم کو, کانسیپٹ کو کیا کہتے ہیں, ریسٹیٹیوشن کہتے ہیں. دین جی ایک لاسٹ ٹرم ہے آپ کی پروملگیٹ. پروملگیٹ بھی آپ نے چیپٹر 1 میں پڑھا ہوگا. پروملگیٹ سے مراد ہوتا ہے امپلیمنٹ کر دینا, اناؤنس کر دینا کہ بھائی آج سے یہ انفورسیبل چیز ہوگی. جب بھی گورنمنٹ, پارلیمنٹ یا اوپر سے پریزیڈنٹ صاحب کوئی بھی آرڈیننس وغیرہ بناتے ہیں یا کوئی ایکٹ بنتا ہے تو اس کو پروملگیٹ کیا جاتا ہے کہ آج کے بعد یہ پورے جو بھی ایریا ہے اس کا, اس کے اندر یہ انٹو افیکٹ آ گیا. putting a law or regulation into effect or making it enforceable. Example, the ordinance is promulgated by the president when deemed necessary by president if the National Assembly and Senate are not in session. آپ نے فرسٹ چیپٹر پڑھا ہوگا کہ اگر پارلیمنٹس دونوں, نیشنل اسمبلی یا سینٹ, وہ اگر سیشن میں نہ ہوں تو پریزیڈنٹ آرڈیننس پروملگیٹ کر سکتا ہے. تو جس ڈیٹ پہ وہ سائن ہو جائے گا کہ بھئی آج کے بعد یہ افیکٹو ہے, تو ہم کہیں گے کہ یہ پروملگیٹ ہو گیا ہے. ٹھیک ہے جی. تو یہ تھا آپ کا جو کچھ ہم نے چیزیں سوچا تھا ڈسکس کریں گے. ہوپ فلی آپ لوگوں کو یہ بینیفٹ بھی کرے گی, اور انشاءاللہ کوشش کریں کہ لیگل ٹرمز کو زیادہ سے زیادہ یوز کریں. آلدو آپ کو آئیڈیا ہے کہ بزنس لا ایک ایزی سبجیکٹ ہے, لیکن اس کی جو پاسنگ ریشو ہے دوسرے نیومیریکل سبجیکٹ سے پھر بھی کم ہو جاتی ہے. ریزن اس کی کیا ہے؟ ریزن یہ ہے کہ بھائی آپ اس کو کچھ زیادہ ایزی لے جاتے ہیں, کچھ زیادہ ہی تھوڑا سا ہلکا سمجھتے ہیں, سستا سمجھتے ہیں کہ یار یہ تو پاس ہو جائے گا. تو کوشش کریں کہ اس طرح اتنا بھی نہ ہلکا لیں, تھوڑا سا اچھا پروفیشنلی پیپر کو کریں کہ ایگزامینر کو بھی یار ایک مزہ آئے پیپر پڑھنے کا, اور آپ کو پیپر کرنے کا بھی ایک اس کا لطف آئے. تو کچھ لیگل میکسمز, لیگل ٹرمز وغیرہ اس میں یوز کریں. انشاءاللہ اور ویڈیوز کے ساتھ آپ لوگوں کے سامنے آئیں گے. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.